यही सलूक अहमद सुइकार्नो के साथ हुआ और हो रहा है। मैं सुइकार्नो को एक फरिश्ता बनाकर पेश नहीं कर रहा, लेकिन ये मत भूलें कि तारीख ता क़यामत गवाही देती रहेगी कि सुइकार्नो जंग आज़ादी के लीडर और हीरो थे। उन्होंने दो बड़ी ताकतों अमेरिका और बरतानिया की बेपनाह जंगी ताकत के खिलाफ मुनज़्ज़म तरीके से जंग आज़ादी लड़वाई। अपने इन अवाम को जो बड़ी लंबी मुद्दत से विलनेज़रियों के गुलाम चले आ रहे थे, एक गयूर और पुरवकार कौम बनाया और दुनिया के नक्शे पर एक नया और आज़ाद मुल्क पैदा किया जिसका नाम इंडोनेशिया रखा। आज तमाम मुल्क डरते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा इनमें से किसी पर पाबंदियां आयद न कर दे। सुइकार्नो वो वाहिद हुक्मरान है जिन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में खड़े होकर इन बड़ी ताकतों के मुंह पर थूका और अक़वाम मुत्तहिदा से अलहदगी इख्तियार कर ली थी। इसके नताइज इंडोनेशिया के लिए बड़े ही ख़तरनाक हो सकते थे, लेकिन अहमद सुइकार्नो ने अपनी कौम और अपने मुल्क के वक़ार को सामने रखा और नताइज की परवाह न की। उन्होंने रूस के साथ मुआहदा करके अपने मुल्क को एक जंगी ताकत बना दिया। ये तफसीलात मैं पहले भी पेश कर चुका हूँ। यहाँ ये बताना मकसूद है कि अमेरिका अहमद सुइकार्नो को किसी कीमत पर माफ़ नहीं कर सकता था। एक जुर्म यह कि सुइकार्नो की क़यादत में इंडोनेशियाई मुसलमानों ने अमेरिका और बरतानिया को शिकस्त फाश दी थी। दूसरा जुर्म यह कि सुइकार्नो ने अक़वाम मुत्तहिदा की तौहीन कर दी थी। इसमें कोई शक नहीं कि अक़वाम मुत्तहिदा अमेरिका का अपना इदारा है। फिर अहमद सुइकार्नो ने यह जुर्म किया कि रूस के साथ दोस्ती कर ली और अपने मुल्क को जंगी ताकत बना लिया। ज़मीन की मादनी दौलत से अवाम को खुशहाली दी। अहमद सुइकार्नो ने सबसे बड़ा गुनाह ये किया, सितंबर 1965 की जंग में पाकिस्तान को भरपूर जंगी मदद दी। ये तफसील मैं पहले भी सुना चुका हूँ। अमेरिका सख्त नाराज़ हुआ। अमेरिका की कोशिश ये थी कि पाकिस्तान भारत के हाथों ऐसी बुरी हालत को पहुँचे कि भारत की बरतरी तस्लीम कर ले और अपनी इस्लामी तशख़्ख़ुस और ख़ुद इरादियत से दस्तबरदार हो जाए। ये भी मान ले कि अमेरिका इसे भारत के हाथों पिटवा भी सकता है और छुड़वा भी सकता है। सुइकार्नो को अमेरिका ने इस जुर्म की यह सज़ा दी कि CIA के इंतज़ामात के तहत इंडोनेशिया में ऐसी कत्लो गारत करवाई कि मुल्क खून में डूब गया। अमेरिका सोहार्तो को ऊपर लाया और सुइकार्नो को कैद में डालकर सोहार्तो को सदर बना दिया और इस तरह अमेरिका ने इंडोनेशिया फतह कर लिया। आज 31 साल गुजर गए हैं। सोहार्तो ही इंडोनेशिया का सदर चला आ रहा है। वहाँ बाकायदा इलेक्शन होते हैं और हर बार जीत सोहार्तो की होती है। ये इलेक्शन फ़ौज और पुलिस की ज़ेर साया होते चले आ रहे हैं। सोहार्तो के दौरे हुकूमत में इंडोनेशिया पर अमेरिका की गिरफ्त मुकम्मल तौर पर मजबूत हो गई और सोहार्तो ने अपने हाथों इस्लाम की जड़ें काटी और अवाम के लिए रोटी कपड़े का मसला खड़ा करके इन्हें गरीब और कंगाल बना दिया। इंडोनेशिया हज़ारों जजीरों का मजमुआ है। कई जजीरों में एक अरसे से ये मुहिम चल रही है कि मुसलमानों को इनकी ज़मीनों से बेदखल करके वहाँ ईसाइयों को आबाद किया जा रहा है और अवाम एहतजाज करते हैं तो उन पर पुलिस और फ़ौज को कुत्तों की तरह छोड़ दिया जाता है। अमेरिका यही चाहता था कि ये मुल्क आहिस्ता आहिस्ता ईसाइयों के कब्ज़े में आता जाए और इस्लाम बराए नाम रह जाए। अपनी इस दास्तान को आगे चलाने से पहले मैं मौजू समझता हूँ कि इंडोनेशिया में अब जो खूनरेज़ सूरत हाल पैदा हो गई है, इसका इंतहाई मुख्तसर जिक्र कर दूँ। ये इसलिए कि इंडोनेशिया में एक बार फिर सुइकार्नो के नारे लगने शुरू हो गए हैं। वहाँ एक और इलेक्शन मुहिम शुरू हो गई है और सोहार्तो अब भी मुल्क का प्रेसिडेंट बनना चाहता है। अमेरिका के इस पिट्ठू की उम्र 75 बरस से तजावुज़ कर गई है और वो दिल के आर्जे में मुब्तला है जिसका वो इलाज करवा रहा है। लेकिन हवसे इक़्तिदार का ये आलम कि वो अब भी पहले की तरह पुलिस और फौज की राइफलों के साए में सदारत की कुर्सी पर विराजमान रहना चाहता है। लेकिन अहमद सुइकार्नो की बेटी मेगावती सुइकार्नो पुत्री उसके मुकाबले के लिए मैदान में उतराई है। इस खातून की उम्र 43 साल है। उसने अपनी पार्टी बना ली है जिसका नाम इंडोनेशी जमहूरी पार्टी है और वो उसकी चेयरपर्सन है। सुइकार्नो पुत्री का मतलब है सुइकार्नो की बेटी। इंडोनेशिया के अवाम और वहाँ का नौजवान तबका, क्या बच्चा क्या बूढ़ा क्या जवान, मेगावती के झंडे तले जमा हो गया है। वहाँ के लोग सोहार्तो की 31 साला डिक्टेटरशिप से इतने ज़्यादा तंग आ चुके हैं कि वो गलियों में और सड़कों पर नारे लगाते हैं, मेगावती जीतेगी। 1.5-2 महीने पहले जकार्ता में लोगों ने बड़े लंबे लंबे जुलूस निकाले और नारेबाजी की। वो सोहार्तो जो पुलिस और फौज के ज़ेरे साए इंडोनेशिया का ताहयात बादशाह बना बैठा है, कैसे बर्दाश्त कर सकता है कि कोई और कुर्सी सदारत से उठाने के लिए इसके मुकाबले में आ जाए। उसने हुक्म दे दिया कि मुजाहिरीन पर गोली चला दो। पुलिस ने गोली चलाई, बहुत खून खराबा किया और मेगावती पर पाबंदियां आयद कर दी। इसके जवाब में लोगों ने बड़े ख़तरनाक मुजाहिरे किए।
पुलिस की गाड़ियां जला दी और जितने भी तोड़ फोड़ कर सकते थे की, और फिर पुलिस और फौज ने इन मुजाहिरों को कंट्रोल करने के लिए पहले से ज़्यादा जुल्म और तशद्दुद किया। मैं इन मुजाहिरों और पुलिस और फौज की ज़ालिमाना कार्रवाइयों की तफसील में नहीं जाऊँगा। इसकी बजाय मैं आपको एक और दिलचस्प बात सुनाता हूँ। एक ये कि मेघावती अपने नाम के साथ स्वीकारनो पुत्री लिखती है। अवाम की गालिब अक्सरियत इसके साथ हो गई है। सौहार्दों की हुकूमत के हर शोबे में फ़ौजी अफसर मुकर्रर हैं जो हर शोबे की कारकर्दगी पर नज़र रखते हैं ताकि कोई काम सौहार्दों के ख़िलाफ़ न हो। मालूम हुआ कि महकमा इतलात और नशरियात में जो फ़ौजी अफसर बैठा है, इसने अखबारों को ये नोटिस भेजा है कि वो जब किसी खबर में मेघावती का नाम लिखें तो इसके साथ स्वीकारनो पुत्री न लिखा करें बल्कि उसके खामन का नाम लिखा करें। इस हुक्म का मतलब ये है कि मेघावती को जो इतनी ज़्यादा मकबूलियत हासिल हुई है ये उसके बाप स्वीकारनो के नाम की वजह से है, लिहाजा स्वीकारनो को ब्लैक आउट कर दिया जाए। इंडोनेशिया पर दरअसल जर्नैल हुकूमत कर रहे हैं। इंडोनेशियाई ज़राए के मुताबिक ये जर्नैल अमेरिका के वजीफ़ा खोर एजेंट है। मेघावती ने कौम को ये नारा दिया है कि इंडोनेशिया में जर्नैली हुकूमत नहीं जमहूरी हुकूमत चलेगी, लेकिन जर्नैल ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि मेघावती दरअसल कम्युनिस्ट है और मुल्क में कम्युनिज्म राइज करना चाहती है। ये इसलिए कहा जा रहा है कि स्वीकारनो ने रूस के साथ दोस्ती कर ली है। अमेरिका के असला खाना में सबसे बड़ा बम यही है कि किसी मुल्क के हुक्मरान को रुसवा करना चाहता है तो उसके खिलाफ ये प्रोपेगेंडा ज़ोर शोर से शुरू कर देता है कि ये कम्युनिस्ट है। फ़िलिपाइन में मुसलमान अपना अलग वतन बनाने के लिए लड़ रहे हैं, लेकिन अमेरिकी प्रोपेगेंडा अखबारों और रिसालों में पढ़ो तो लिखा है कि फ़िलिपाइन की हुकूमत के ख़िलाफ़ कम्युनिस्ट गोरीले लड़ रहे हैं। मैं सिर्फ ये वाज़े करना चाहता था कि जंग आज़ादी का लीडर और हीरो अहमद स्वीकारनो एक बार फिर ज़िंदा हो गया है। आपकी दिलचस्पी के लिए बताता हूँ कि स्वीकारनो ने अपने 3 बेटों के जो नाम हैं, इन नामों के मायने ये हैं, एक है आसमानी बिजली, दूसरा रात की गरज और तीसरे का नाम है तंदो तेज समुद्री तूफ़ान। इस बेटी का नाम मेघावती है। मेघा के मायने है बादल, सोहार तो देख रहा है। बादल में आसमानी बिजलियां चमकने और गरजने लगी हैं और तंदो तेज समुद्री तूफ़ान आ रहा है। अगर मेघावती जीत गई तो यह अमेरिका की शिकस्त होगी। एक ऐसा मुल्क उसके हाथ से निकल जाएगा जिसकी ज़मीन तेल, पेट्रोल और बड़ी ही कीमती और वाफर मादनियात देती हैं। अमेरिका के लिए ये भी बड़ी दुख वाली बात होगी कि एक मुसलमान मुल्क जिसमें वो सौहार्दों के ज़रिए ईसाइयों को आबाद करता चला जा रहा था और इस्लाम की बेखुनी हो रही थी, वो मुल्क इसके पंजे से निकल जाएगा। हमारी असल मजबूरी ये है कि आलमी मीडिया यानी अखबार, रिसाले और टीवी वगैरह अमेरिका के हाथ में है। तीसरी दुनिया के ज़राए इब्लाग तो है ही अमेरिका के ज़रिए असर। इस सूरत हाल में हमें जो ख़बरें और तबसरे पढ़ने को या सुनने को मिलते हैं वो हकीकत पर मबनी नहीं होते। इनमें अमरीकी मफाद और नुक्ता निगाह छुपा हुआ होता है। आज की दुनिया के सामने अहमद स्वीकारनो की जो तस्वीर पेश की जा रही है वो अमरीकी मफादात और नुक्ता निगाह के मुताबिक मसख शुदा होती है। मैं इस स्वीकारनो को जानता हूँ जिसके अहकाम और तंजीम में शामिल होकर मैंने जंग आज़ादी लड़ी थी। मैं अकेला ही नहीं, उस वक़्त की इंडियन आर्मी के बेअंदाज मुसलमान फ़ौजी इंडोनेशिया की जंग आज़ादी में शरीक थे और इनमें बहुत से ऐसे हैं जिन्हें स्वीकारनो मिला था और मिलता रहता था। ये वो मुसलमान फ़ौजी थे जो इंडिया के मरकज़ी शहर जकार्ता में या इसके मज़ाफ़ात में थे। ऐसे लोग अभी ज़िंदा होंगे, इनकी राय भी ले लें। मैं चूँकि बर्मा वगैरह के इलाकों में रहा हूँ और जापानी फ़ौजी हर वक्त दिलो दिमाग पर आसेब की तरह सवार रहते थे और फिर मैं जापानियों के साथ रहा भी हूँ, इसलिए इस वक्त की कोई बात किसी अखबार या किताब में देखता हूँ तो बड़ी शौक़ और दिलचस्पी से पढ़ता हूँ। मेरी ज़िंदगी के बेहतरीन और बड़ी कीमती साल इन इलाकों में गुजरे हैं। आगाज़ जवानी का ही तो वक़्त होता है जब इंसान अपना मुस्तकबिल बनाता है, लेकिन मेरा वो वक़्त ऐसी ज़मीन पर और ऐसे हालात में गुजरा जब मौत साए की तरह साथ साथ चल रही थी और कोई भी कदम ज़िंदगी का आखिरी कदम हो सकता था। जहन में ये सोच रहती थी कि मैं अपनी फ़ौज की गोली से मरूंगा या जापानी पकड़ लेंगे और मेरे जिस्म पर संगीन बाजी की मशक करेंगे, या हवाई जहाज़ से बम गिरेगा या किसी तोप का गोला मेरे करीब फटेगा और मेरे जिस्म के टुकड़े उड़ जाएंगे। कुछ दिन पहले आलमी टीवी CNN पर छोटी सी एक फ़िल्म देखी जिसमें थाईलैंड और बर्मा के जंगलों में से गुजरती हुई एक रेलवे लाइन दिखाई गई। ये रेलवे लाइन सामने आ जाती है और जब तक मैं उसे कागज़ पर उगल न दूँ या 2-4 दोस्तों को सुना न दूँ मुझे चैन नहीं आता। आइए मैं आपको मैदान हशर में ले चलता हूँ जहाँ दुनिया की सबसे बड़ी सलीबी ताकतें मुसलमानों को अपना ग़ुलाम बनाने के लिए अपने बमबार हवाई जहाज़ों, तोपों और मशीन गनों से आग बरसा रही थीं। मुसलमानों को ग़ुलाम बनाने का असल मकसद ये था कि इस खित्ते से इस्लाम की आवाज़ न उठ सके और यहाँ से इस्लाम को बेदखल कर दिया जाए। ये मैं बता चुका हूँ
کہ انڈونیشی مجاہدین آزادی کے پاس ہوائی جہاز بھی نہیں تھے اور توپ خانے بھی نہیں تھے، وہ ٹینکوں اور بختر بند گاڑیوں سے بھی محروم تھے۔ پھر انہوں نے جنگ آزادی کس بلبوتے پر اور کس طاقت کے زور پر جیت لی تھی۔ کچھ واقعات تو سنا چکا ہوں، ایک اور سناتا ہوں۔ پچھلے باب میں جو واقعہ سنایا ہے، اس کے بعد مجھے اور عاشق علی کو ہیڈ کوارٹر کے حکم کے مطابق عثمان کی پارٹی میں ہی مستقلاً شامل کر دیا گیا تھا۔ یوں تو عثمان ہمیں بڑا پکا لگتا تھا، لیکن عثمان میں کچھ ایسے اوصاف تھے کہ میں اور عاشق علی اسے اپنا پیر استاد اور بڑا ہی مخلص دوست سمجھنے لگے تھے۔ وہ ہم دونوں کے ساتھ دوستانہ رویہ رکھتا تھا اور کبھی نہیں بھولتا تھا کہ ہم اتنی دور پردیس کے رہنے والے اس کی مدد کو آئے ہیں۔ فرائض کے معاملے میں بڑا ہی سخت آدمی تھا، غلطیاں اور بھول چوک برداشت کر لیتا تھا، لیکن دانستہ کوتاہی اور بزدلی کبھی معاف نہیں کرتا تھا۔ گوریلا کارروائیوں میں اگر کوئی بہت ہی مشکل صورتحال پیدا ہو جاتی تو وہ ایسی بے خوفی اور دلیری کے مظاہرے کر گزرتا تھا کہ وہ انسان کم اور آسمان سے اتری ہوئی مخلوق زیادہ لگتا تھا۔ مجھے اور عاشق کو اس کے ساتھ رہتے ہوئے 4-5 مہینے گزر گئے تھے۔ اس عرصے میں ہم نے چھوٹی موٹی گوریلا کارروائیاں کی تھیں، یہ سب کے سب سنانا ضروری نہیں، ایک بڑی جھڑپ سناتا ہوں۔ ہیڈ کوارٹر سے عثمان کو بلاوا آیا اور وہ چلا گیا، اور وہ شام کو واپس آیا۔ اس کے پاس ایک آپریشن آرڈر تھا۔ میں نے یہ آپریشن آرڈر پڑھا، یہ انگریزی زبان میں ٹائپ کیا ہوا تھا۔ عام طور پر ان کے آپریشن آرڈر ان کی اپنی زبان میں لکھے جاتے ہیں، لیکن میں سمجھ نہیں سکا کہ یہ آپریشن آرڈر انگریزی میں کیوں لکھا گیا تھا، بلکہ ٹائپ کیا ہوا تھا۔ میں جب فوج میں تھا تو بریگیڈ ہیڈ کوارٹر سے آئے ہوئے سیکریٹ آپریشن آرڈر پڑھا کرتا تھا۔ اب ان گوریلوں کا آپریشن آرڈر پڑھا تو ذرا سا بھی شک نہ رہا کہ اوپر ہیڈ کوارٹر میں صحیح معنوں میں فوجی ذہن والے لوگ موجود ہیں۔ تحریر اور انداز خالصتاً فوجی تھا۔ جنگ آزادی کا وہ دور عروج کا دور تھا اور یہ جنگ فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو چکی تھی۔ ادھر امریکیوں اور انگریزوں نے بھی مزید کمک منگوائی تھی، اور کبھی تو یوں لگتا جیسے یہ اہل صلیب بولے ہو گئے ہیں۔ اندھا دھند ان کے ہوائی جہاز بم پھینکتے رہتے ہیں اور ذرا سے اشارے پر ان کے توپ خانے آگ برسانے لگتے ہیں۔ حکم یہ آیا تھا کہ دریا کے پاس 3.5-4 میل ہی 2 گاؤں تھے۔ ظاہر ہے وہ مسلمانوں کے گاؤں تھے۔ یہ وہی دریا تھا جو میں نے تیر کر عبور کیا تھا۔ یہ دونوں گاؤں اس طرف تھے جس طرف سے میں آیا تھا۔ دریا تو مڑ کر کسی اور طرف چلا جاتا تھا، اور جو گاؤں بتائے گئے تھے ان کے قریب ہی ایک ندی گزرتی تھی جس کی چوڑائی تقریباً 25 گز بتائی گئی تھی۔ اس کی گہرائی 5 یا 6 فٹ کے درمیان تھی۔ اس ندی پر لکڑی کا ایک پل بنا ہوا تھا جس کے نیچے کوئی ستون نہیں تھا۔ یہ دونوں گاؤں ندی کے ایک طرف تھے اور ندی سے ان کا فاصلہ تقریباً 1 میل تھا۔ ندی کے دوسرے کنارے سے تقریباً اتنی ہی دور ایک گورا ریجیمنٹ کی 2 رائفل کمپنیوں نے آ کر ڈیرے ڈال لیے تھے۔ وہاں غالباً جاپانیوں نے جنگ عظیم کے دوران عارضی کچی سی 3-4 بارکیں بنائی تھیں۔ گوروں کی یہ کمپنیاں ان بارکوں میں رہتی تھیں۔ ان گوروں کی نفری 200 سے زیادہ تھی۔ ان کمپنیوں کی کچھ نفری نے ان دونوں بستیوں کے درمیان آ کر ایک پوسٹ یعنی چوکی سی بنا لی تھی۔ سینڈ بیگوں کی دیواریں کھڑی کرنی تھی اور ان کے اندر 3 خیمے گاڑ لیے تھے۔ سینڈ بیگوں کی دیوار میں سے انہوں نے 2 جگہوں سے دیوار میں سوراخ چھوڑ دیے تھے۔ ان میں مشین گنیں لگا دی تھی۔ ایک طرف اس پوسٹ سے 4-5 فرلانگ دور ایک گاؤں تھا اور پوسٹ سے آگے اتنی ہی دور دوسری بستی تھی۔ اطلاع کے مطابق دونوں بستیوں میں آبادی بہت ہی کم تھی۔ عثمان کو ہیڈ کوارٹر میں بلا کر زبانی بتایا گیا تھا کہ یہ گورے وقتاً فوقتاً ان دونوں بستیوں میں جا دھمکتے ہیں اور آباد گھروں کی تلاشی لیتے ہیں، اور جو گھر خالی ہیں ان کے اندر جا کر بھی دیکھتے ہیں۔ ایسی کوئی اطلاع نہیں ملی کہ انہوں نے کسی عورت کو کبھی چھیڑا ہو یا کسی اور طریقے سے گاؤں والوں کو پریشان کیا ہو۔ بتایا گیا وہ جب تلاشی لیتے ہیں تو بڑے غصے میں ہوتے ہیں اور بار بار رائفلوں کی نالیاں گاؤں والوں کی طرف کر کے ڈراتے ہیں۔ پھر ان گوروں نے گاؤں والوں تک اپنی باتیں پہنچانے کا یہ ذریعہ حاصل کر لیا کہ 2 انڈونیشی اپنے ساتھ رکھ لیے جو انگریزی جانتے اور بول سکتے تھے۔ وہ یقیناً مسلمان نہیں تھے، بالنظری ہی ہو سکتے تھے۔ اب وہ گاؤں میں داخل ہوتے تو ان آدمیوں کی معرفت لوگوں سے بات کرتے تھے۔ گاؤں والے اور ہم سب سمجھتے تھے کہ یہ گورے فوجی اس شک پر بار بار گاؤں کی تلاشی لیتے ہیں کہ کوئی گوریلا پارٹی یا 1-2 گوریلے یہاں کر پناہ لیتے ہوں گے۔ میں نے بتایا ہے کہ گورا ریجمنٹ کے یہ جوان کسی عورت کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کرتے تھے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ بڑے اچھے کردار والے اور شریف گورے تھے۔ وجہ یہ تھی کہ انہیں معلوم تھا کہ عورت پر دست درازی کی تو گوریلے بہت برا انتقام لیں گے۔ گوروں نے یہ بھی دیکھ لیا تھا کہ 2 ملکوں کی بری اور فضائی جنگی طاقت ان مسلمانوں کو نہیں دبا سکی، بلکہ یہ روز بروز کامیابیاں حاصل کرتے جا رہے ہیں۔ اس لیے انہیں اس قسم کا اشتعال نہ دلایا جائے کہ ان کی عزت پر ہاتھ ڈالا جائے۔ انہیں اوپر سے ایسا ہی حکم ملا ہوگا
حالانکہ میں نے بعد میں دونوں بستیوں میں دیکھا تھا کچھ جوان اور اچھی شکل و صورت کی عورتیں موجود تھیں۔ اصل بات عثمان نے مجھے اور عاشق علی کو بتائی تھی۔ ہیڈ کوارٹر نے یہ محسوس کیا تھا کہ امریکی اور انگریز دیہاتی علاقوں میں آ کر پوسٹیں بنا رہے ہیں، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ گوریلوں کے قریب آتے چلے جا رہے ہیں، جیسے گھیرا تنگ کیا جاتا ہے۔ گوریلا آپریشن کا مقصد یہ تھا کہ ان کمپنیوں پر ان کی اس پوسٹ پر ایسا حملہ کیا جائے کہ انہیں بہت سا جانی نقصان دیا جائے تاکہ یہ یہاں سے بھاگ جائیں، اور پھر دشمن اپنی فوج کو دیہاتی علاقے میں اس طرح نہ بھیجے کہ بستیوں کے قریب آ کر پوسٹیں بنا لیں۔ یہ کمپنیاں دراصل گوریلوں پر نظر رکھنے کے لیے اور ان کی نقل و حرکت میں رکاوٹ پیدا کرنے کے لیے یہاں آئی تھیں۔ ہمارے لیے حکم یہ تھا کہ ہماری پوری پارٹی عثمان کی قیادت میں دریا کے اس کنارے پر جائے گی، اور اس کنارے سے جو علاقہ شروع ہوتا ہے اس علاقے کی 1 یا 2 گوریلا پارٹیاں ہمارے ساتھ مل جائیں گی، اور پھر ہم ان گوروں پر حملہ کریں گے۔ عثمان نے پوری پارٹی کو اکٹھا کر کے اس آپریشن کی بریفنگ دی اور بتایا کہ کل صبح جب اندھیرا ہوگا پارٹی روانہ ہو جائے گی۔ عثمان نے پہلے انڈونیشی زبان میں پارٹی کو سارا آپریشن سمجھایا، اور اس کے بعد مجھے اور عاشق کو اردو میں یہ سب کچھ بتایا۔ میں خاص طور پر بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیں آمنے سامنے مورچہ بند ہو کر نہیں لڑنا تھا، بلکہ یہ گوریلا آپریشن تھا جس کا اصول ہوتا ہے ضرب لگاؤ اور ادھر ادھر ہو جاؤ۔ ہماری پارٹی کی جو نفری جا رہی تھی اس کی تعداد صرف 17 تھی، 15 آدمی تھے اور 2 جوان سال لڑکیاں۔ لڑکیوں کو آدمیوں کی کمی کی وجہ سے ساتھ لے جایا جا رہا تھا۔ کمی کی وجہ یہ تھی کہ پارٹی کے کچھ جوان کسی اور مشن پر چلے گئے تھے اور 3-4 دنوں تک ان کی واپسی متوقع نہیں تھی۔ ہمیں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ پہلے گوروں کی پوسٹ پر شب خون مارا جائے گا، اور توقع ہے کہ ندی کے پار ان کی جو نفری بارکوں میں رہتی ہے وہ ان کی مدد کو دوڑی آئے گی۔ اس نفری کو روکنے کے لیے ندی کا پل بارود سے اڑا دیا جائے گا۔ ہمیں بتایا تو یہ گیا تھا کہ روانگی علی صبح ہوگی، لیکن یہ وقت بدل دیا گیا اور ہم دوپہر کے بعد اپنے ٹھکانے سے چلے۔ ہم اکٹھے نہیں چل رہے تھے بلکہ دور دور بکھر کر جا رہے تھے۔ ہم دور سے دیکھے نہیں جا سکتے تھے کیونکہ وہ علاقہ گھنا جنگل تھا اور اس میں چٹانیں اور ٹھکریاں بھی تھیں۔ گھاس خاصی اونچی تھی اور جنگلی پودے بھی زیادہ تھے۔ ہم دریا کے کنارے اس وقت پہنچے جب سورج غروب ہو رہا تھا۔ دریا کے کنارے 2 کشتیاں بندھی ہوئی تھیں اور 4 آدمی وہاں موجود تھے۔ یہ چپوؤں سے چلنے والی چھوٹی کشتیاں تھیں۔ یہ دونوں آدمی ملاح تھے۔ انتظام دیکھیے وہ پہلے سے موجود تھے اور انہیں معلوم تھا کہ یہ سارا کام کیا ہے۔ ان میں سے ایک نے بتایا کہ آگے راستہ صاف ہے۔ جب شام گہری ہو گئی تو 7-8 آدمی ایک کشتی میں بیٹھے اور 2 ملاحوں نے چپو مارنے شروع کر دیے۔ آدھی پارٹی ابھی پیچھے بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کشتی کو وہاں سے سامنے والے کنارے تک لے جانا تھا، جو بڑا ہی مشکل کام تھا کیونکہ دریا کا پاٹ تنگ تھا اور گہرائی زیادہ تھی، اس لیے موجیں ذرا زیادہ اٹھ رہی تھیں۔ یہ ان ملاحوں کا ہی کمال تھا کہ وہ کشتی پار لے جا رہے تھے۔ میں تو دیکھ دیکھ کر کہتا تھا کہ کشتی ابھی ڈوبی کے ڈوبی، موجیں اسے اوپر اٹھا اٹھا کر پٹکتی تھی۔ اندھیرا اتنا ہو گیا تھا کہ اب پار والا کنارہ بلکہ دریا بھی نظر نہیں آتا تھا۔ پار والے کنارے پر ایک ماچس جلی اور 1-2 سیکنڈ بعد بجھ گئی۔ عثمان ہمارے ساتھ تھا۔ اس نے کہا کہ چلو کشتی میں سوار ہو جاؤ۔ وہ روشنی اشارہ تھا کہ پہلی کشتی پہنچ گئی ہے اور دشمن کا کوئی خطرہ نہیں۔ ہم سب کشتی میں بیٹھے اور ملاحوں نے چپو مارنے شروع کر دیے۔ خطرہ یہ تھا کہ کبھی کبھی دریا میں فوجی موٹر بوٹ میں گشت کے لیے نکلا کرتے تھے، لیکن میں تو دشمن سے زیادہ اس دریا کو دشمن سمجھتا ہوں۔ میں اس علاقے کا رہنے والا ہوں جس میں کوئی دریا اور کوئی نہر بھی نہیں۔ یہی دریا تھا جس میں میں پل سے کود آیا اور تیر کر کنارے لگا تھا، لیکن اس روز یہ دریا گڑگڑا کر کشتی کو اوپر نیچے پھینکتا اور جھنجھوڑتا تھا۔ آخر کشتی کو ملاح کنارے پر لے گئے اور ہم اترے۔ اب یہ خطرہ شروع ہو گیا تھا کہ یہ علاقہ دشمن کی زیر نگرانی تھا اور وہ پوسٹ کوئی زیادہ دور نہیں تھی۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔